बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको दुनिया का सबसे ज़्यादा किया जाने वाला वजीफ़ा उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। थोड़ी तफसील भी बताऊँगा, थोड़ा बैकग्राउंड भी उसका बताऊँगा, यानी पस मंज़र भी, ताकि आप लोगों को समझ आ सके। नाज़रीन, बेसिकली ये दुश्मन को जो दुश्मन आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है, ये उससे बचने के लिए है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो आप ये दुआ करते हैं कि या अल्लाह मेरे दुश्मन को नीस्तो नाबूद कर दे, या मेरे दुश्मन को ख़त्म कर दे। या दूसरा ये होता है कि दुश्मन कामयाब ना होने पाए। दुश्मन कौन होता है? जो आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है, जो आपके ख़िलाफ़ होता है, जो आपसे हसद करता है, आपके ख़िलाफ़ चालें चलता है, आपके ख़िलाफ़ जंग करता है, ख्वाह वो अल्फाजी हो या कानूनी जंग हो। बाज़ लोग एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने के लिए मुकदमात भी एक दूसरे के ऊपर कर देते हैं, एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए ख़ानदान में उसके ख़िलाफ़ बातें करना शुरू कर देती हैं। ये तमाम चालें होती हैं जो दुश्मनाना किस्म की चालें होती हैं। तो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये एक लफ्ज़ बताया था सहाबा इकराम को, ला युनसरून, यानी लेकिन उससे पहले आपको हा मीम लगाना होता है, यानी हा मीम ला युनसरून। नाज़रीन, हा मीम क्या है और ला युनसरून क्या है? नाज़रीन, हा मीम हरूफ मुक़त्तियात में से एक लफ्ज़ है। हरूफ मुक़त्तियात में, हरूफ मुक़त्तियात क्या है? हरूफ मुक़त्तियात वो कोड हैं, मुक़त्तियात ये वो कोड्स हैं जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में नाज़िल फरमाए, और इनका जो असली मानी है वो सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ऐसे कोड्स हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में ज़्यादा नहीं बताया, बल्कि बहुत ही थोड़ा बताया है, ना होने के बराबर। तो इसलिए हमें भी इनके अंदर जो है वो जानने की ज़रूरत नहीं है। बस इनका इस्तेमाल कैसे करना है या इनका इस्तेमाल है क्या, ये सिर्फ थोड़ा सा इसमें खोज लगाने की ज़रूरत है। तो नाज़रीन, लेकिन जब हमने थोड़ा सा इसमें खोज लगाया हा मीम के बारे में, तो मैं तो ख़ुद हैरान रह गया। हैरानगी की वजह ये बनी मेरे लिए नाज़रीन कि जो हा मीम हरूफ मुक़त्तियात में से है, ये कुरान पाक की 7 सूरतों में आया है, और वो 7 सूरतें भी लगातार एक दूसरे के साथ आती हैं। यानी सूरत नंबर 40, सूरत नंबर 41, 42, 43, 44, 45 और 46, इन सारी जो सूरतें हैं, मैं आपको सूरतों के नंबर मैंने बता दिए हैं, इन सब में ये एक साथ आया है। और इन सारी सूरतों की इब्तिदा किससे होती है? हा मीम से होती है। अब हा मीम है क्या? जैसे कि आपको बता दिया, हुरूफ मुक़त्तियात है। लेकिन जब नाज़रीन हमने इसमें तहकीक की मज़ीद कि हा मीम के बाद कौन से जो है वो सूरतें आ रही हैं, जो आयात आ रही हैं, और उन आयात में किस चीज़ का ज़िक्र आया है, तो अगर आप गौर करें, मैं स्क्रीन पे दे देता हूँ, आपका वक्त ज़ाया ना हो, ताकि आप ख़ुद ही इनको पढ़ लीजिए। तो नाज़रीन, इसमें क्या होता है कि हा मीम के बाद जो आयात आती हैं, उनके अगर आप तर्जमे पे गौर करें तो उनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र है, कुरान पाक के नज़ूल का ज़िक्र है, वही के नाज़िल होने का ज़िक्र है, और गालिब आने का ज़िक्र है। गालिब आना, गालिब के होना क्या होता है कि गलबा पाने वाला, कंट्रोल करने वाला। तो इसीलिए हो सकता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वाला हरूफ मुक़त्तियात इस्तेमाल करवाया है दुश्मन के लिए, कि ये जो इंसान लफ्ज़ इस्तेमाल करेगा हा मीम का, तो वो गलबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से दुश्मन पर गलबा पाने के लिए इस्तेमाल होगा। क्योंकि नाज़रीन, जब हम इसके पस मंज़र में गए कि ये लफ्ज़ आया कहाँ से है, तो पता चला कि ग़ज़वा खंदक और ग़ज़वा हुनैन में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को ये कोड वर्ड सिखाया था। कोड वर्ड क्या? देखें, सब इंसान अरबी बोलने वाले एक जैसे, पता कैसे चलता कि दुश्मन कौन है, और यानी कुफार में से कौन सा दुश्मन है और मोमिन कौन है? तो मोमिनीन को बताया गया था सहाबा इकराम को कि जब भी रात के अंधेरे में दुश्मन तुम्हारे सामने आए, तुम्हारे ऊपर हमला करे या तुम्हारे सामने आए, तो तुमने हा मीम ला युनसरून बोलना है। अगर वो मुसलमान है तो वो भी यही बोलेगा। तो नाज़रीन, इसका मतलब क्या था कि ए हा मीम कुरान के नाज़िल करने वाले, ए हा मीम के उतारने वाले, दुश्मनों को कोई फ़ायदा ना पहुंचा,
دشمنوں کو نقصان پہنچا، دشمنوں کے اوپر غلبہ ڈال دے، دشمنوں کو کامیاب مت ہونے دینا، بیسیکلی یہ ہے، یعنی دشمن اپنی چالوں میں کامیاب نہ ہونے پائے۔ تو یہ کوڈ ورڈ تھے۔ تو ناظرین، یہ جب صحابہ کرام نے ان کو استعمال کیا جب بھی ان کے سامنے آتے تھے۔ لیکن ناظرین، یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کوڈ ورڈ کے طور پہ بتایا، لیکن اب کیا ہوا کہ آج کل کے دور میں جب لوگ اس کو وظیفے کے طور پہ کرتے ہیں تو ناظرین، یہاں تک لوگوں نے بہت زیادہ اطلاعات ہیں کہ لوگوں نے خبریں دیں کہ جس کو جتنی بڑی بیماری ہو، حتیٰ کہ کینسر کی بیماری بھی ہو، اگر آپ ہا میم لا ینصرون کا ورد کریں گے، کتنی بار کریں گے میں آپ کو بتاتا ہوں، تو کینسر کی بیماریاں بھی لوگوں کی ٹھیک ہو گئی ہیں اور دشمنوں سے بھی نجات مل جاتی ہے۔ آپ کے جسم کے اندر وہ جراثیم جو آپ کے جسم کو کھوکھلا کر رہے ہیں، آپ کو موت کی طرف لے کے جا رہے ہیں، وہ بھی آپ کے دشمن ہیں، تو ان سے بھی نجات، حتیٰ کہ جراثیموں سے بھی نجات جو آپ کے جسم میں بیماری بن کر پھیلے ہوئے ہیں۔ یہ بہت بڑا عمل ہے ناظرین، لیکن اس کی نسبت آپ یہ دیکھیے کہ قرآن پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، ناظرین بات روایات میں تو کچھ ایسا بھی لوگوں نے کہا کہ شاید ہا میم اللہ رب العزت کے ناموں میں سے ایک نام ہے جو کہ غلبہ پانے والوں میں سے ہیں، کہ اللہ رب العزت کی مدد جن کو چاہیے ہوتی ہے وہ اس نام سے پکارتے ہیں اللہ رب العزت کو، جو دشمنوں سے تنگ آ چکے ہوتے ہیں۔ تو تحقیق سے یہی ثابت ہوا ناظرین کہ اگر آپ دشمنوں کے لیے یہ پڑھیں، اور کس طریقے سے پڑھیں اب غور سے سن لیجئے ناظرین۔ سب سے پہلے آپ کو 7 دن کا عمل کرنا ہے دشمنوں سے بچنے کے لیے، خواہ وہ آپ بیماری کے جراثیم ہیں آپ کے جسم کے اندر، یا وہ دشمن آپ کے گھر میں سے، آپ کے خاندان میں سے ہیں، آپ کے دوسری جگہ پر ہیں، کسی نے آپ پہ مقدمہ کیا ہوا ہے، کسی نے آپ کے اوپر کوئی ظلم کیا ہوا ہے، کسی نے آپ کو بے عزت کرنے کا ٹھیکہ اٹھایا ہوا ہے، کوئی آپ کے خلاف چالیں چل رہا ہے، کوئی آپ کے خلاف جادو کر رہا ہے، یعنی کہ کوئی بھی دشمن کا طریقہ جس سے وہ آپ کو پریشان کر رہا ہے، اس سے نجات کا طریقہ ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، غور سے سن لیجئے۔ سب سے پہلے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آپ نے پہلے 7 دن 3 بار درود پاک بھیجنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک اس لیے کہ کوئی بھی عمل جو کہ اچھا کرنا ہو، دشمن سے نجات چاہنے ہو، ویسے تو کہتے ہیں کہ اگر آپ کسی کی موت کا باعث بننے کے لیے کوئی یہ کر رہے ہیں تو آپ یہ درود پاک نہ پڑھیں، لیکن اس کی نسبت ہی درود پاک صاحب درود پاک سے ہے، تو کیسے نہیں پڑھیں گے۔ تو ناظرین 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد 70 بار آپ نے پڑھنا ہے ہا میم، میم کو لمبا کرنا ہے، اس کے اوپر مد ہے، یہی اس کے پڑھنے کا اصول ہے، ایسے ہا میم لا ینصرون، ہا میم لا ینصرون، 70 بار کتنی دیر لگتی ہے؟ یہ پہلے آپ نے 7 دن پڑھنا ہے۔ آپ بغیر وضو کے بھی پڑھ سکتے ہیں، وضو کر لیں تو بہت اچھی بات ہوتی ہے۔ جو انسان ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا ہے اس کی دعائیں بھی زیادہ قبول ہوتی ہیں، اور وہ اللہ کے نزدیک بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ پاک رہتا ہے، پاک فرشتے اس کے پاس آتے رہتے ہیں۔ وضو کر لیں تو اچھا ہے۔ لیکن خواتین کے معاملے کی بات کر رہا ہوں کہ وہ اگر مطلب یہ ہے کہ نہ وہ قرآن پاک پڑھ سکیں، لیکن وہ یہ انشاءاللہ وظیفہ کر لیں، اللہ رب العزت قبول کرنے والا ہے۔ 7 دن کے اندر انشاءاللہ آپ کو دشمن سے نجات مل جائے گی، اور اس کے بعد آپ چاہیں تو اس کو کھلا پڑھ لیں جتنی مرضی دفعہ، 10 بار، 20 بار، 30 بار، 100 بار، 150، 200، 313 بار، جتنی بار پڑھنا چاہیں چلتے پھرتے اس کو پڑھتے رہیں۔ تو ناظرین بہت بڑا عمل ہے، مجھے امید ہے کہ آپ لوگ اس پہ کریں گے۔ تو باقی بھی بہت ساری جگہ پر یہ لوگ کر رہے ہیں دنیا میں، تو اس کی جو نسبت ہے وہ آپ کو میں نے بتا دیا، تو اس لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم کیجئے، اور اب انشاءاللہ باذن اللہ تعالی کوئی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، خواہ وہ انسانوں میں سے ہے، جنات میں سے ہے، جانوروں میں سے ہے، حشرات میں سے ہے، حتیٰ کہ وہ جراثیموں میں سے ہے جو کہ دکھائی بھی نہیں دیتے، انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ ٹھیک ہے جی، اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ ناصر لفظ نصر سے مراد ہوتی ہی کامیابی ہے، آمین یا رب العالمین۔